बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बिल आखिर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कमाल कर दिया है, अपना नोबेल पीस प्राइज जो है वो पक्का कर लिया है। दुनिया की सबसे बड़ी जंग रशिया और यूक्रेन के दरमियान, जो कि तीसरी एटमी जंग का बायस बनने वाली थी, बिल आखिर उसे रुकवाने में कामयाबी हासिल कर ली है। ज़ेलेंस्की ने नाज़रीन हथियार डाल दिए हैं और जुमेरात तक का वक्त, उसके बाद जो है वो पूरा यूक्रेन और रूस के हवाले करने का फैसला किया गया। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, जिसने कहा था अपनी इलेक्शन मुहिम के दौरान भी कि ये जो जंगें हैं इनको आके मैं सेट कर लूंगा, इन जंगों को मैं रुकवा दूंगा, उसके बाद मुतअद्दिद मरतबा अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस बात का गिला किया कि नोबेल पीस प्राइज जो है वो मुझे मिलना चाहिए। लेकिन इसमें कोई शक भी नहीं कि जिस खातून ने कोई काम ही नहीं किया था जो ग्लोबल पीस के लिए, उसको ये नोबेल प्राइज मिला। बहरहाल गजा जंग के हवाले से जो भी मामलात हैं, लेकिन जंग रुकी, खून बहना शुरू हुआ, लेकिन अभी भी कुछ कार्रवाइयां जरूर होती हैं, लेकिन वो जो एक मासिव डिस्ट्रक्शन चल रही थी वो जो है रोकी गई। और उसके बाद आपने देखा कि जो अमेरिका है उसने एक और बड़ी जंग जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक बड़ी खौफनाक जंग शुरू हो सकती थी उसको रोका। इसके बाद जो रशिया और यूक्रेन एक बहुत बड़ा चैलेंज था जिसमें बड़ी कोशिश पहले उन्होंने की, लेकिन अब अमेरिका ने अपना पूरा असर और सुख जो है वो इस्तेमाल किया और फुल ब्लैकमेलिंग करके बिल आखिर इस जंग में कामयाबी हासिल, रुकवाने में कामयाबी हासिल करने में कामयाब हो गए। लेकिन नाज़रीन, इसमें फतह जो हुई है वो हुई है रूस की। रूस ने अपना जो उसूली मौकफ था जिसके ऊपर ये जंग शुरू हुई थी वो जो है विन कर लिया है। अमेरिका ने जुमेरात तक का वक्त दिया है और उन्होंने कहा कि अगर यूक्रेन ने जंग बंद करने से इनकार किया तो एक तो हमारा डिफेंस सिस्टम, हमने आपको बताया था, वो खत्म हो जाएगा। दूसरा ये होगा कि नाटो जो है इत्तेहाद, उनको कहा है जी कि आप जो है वो इन्हें समझाएं कि ये जुमेरात तक जो है अगर इन्होंने सरेंडर नहीं किया तो फिर जो है वो हम रूस को फ्री हैंड दे देंगे और फिर इससे सख्त तरीन शराइत जो है उसके ऊपर यूक्रेन को आना पड़ेगा। अब जो हम दे रहे हैं उनको बड़ी रियायत दे रहे हैं और चूंकि वो जंग हारा हुआ है लेकिन इसके बावजूद हम उन्हें बड़ी फेवर दे रहे हैं। तो नाज़रीन, अब एक तो ये जो शराइत है उसमें व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने अपनी कौम से खिताब किया है और उन्होंने कहा जी कि हम बड़ी मुश्किल सूरत हाल से दो चार हैं। दूसरे लफ्जों में उन्होंने लोगों को एतमाद में लेके सरेंडर करने का फैसला कर लिया और राबता किया है कि जो 28 नुकाती जो एक एजेंडा है या जो जंग बंदी की शराइत है उस पर उन्होंने इत्तफाक कर लिया है, जिसमें नाज़रीन $100 बिलियन जो है वो रशिया का वो इनकी तामीर नौ के लिए दिया जाएगा। चे जाके ये बहुत कम है, लेकिन चले इंसानियत का खून बहना बंद हुआ। और दूसरी जानिब जो दीगर मामलात हैं उसमें कहा गया जी कि नाटो अफवाज जो है वो इस बात की पाबंद होगी कि नाटो जो है वो कभी भी हमेशा के लिए यूक्रेन को कभी भी इत्तेहाद के अंदर शामिल नहीं करेगा। नाटो जो ममालिक हैं वो अपनी अफवाज, नाटो इत्तेहाद की जो फोर्सेज हैं वो अमन मंसूबे के लिए भी या किसी भी मकसद के लिए यूक्रेन में तैनात नहीं होंगी और इनके आयन के अंदर ये बात लिखी जाएगी कि जो कभी भी ये नाटो का हिस्सा नहीं बनेगा। तो ये एक बहुत बड़ी कामयाबी कि इनके आयन के अंदर ये चीज़ नोट हो जाती है। उसके बाद इसकी गारंटी जो है वो नाटो इत्तेहाद दे देता है जी कि वो कभी भी इसको नाटो में शामिल नहीं करेंगे। और दीगर जो चीज़ें हैं उसमें उन्होंने एक तो वाज़े तौर पर लिखा है कि अमेरिका जो है वो इसका गारंटर होगा। गारंटियां क्या क्या होंगी अमन के हवाले से, ये भी तमाम तर चीज़ें जो हैं वो अमेरिकी सदर ने उनको बता दी हैं। तो मैं ये समझता हूँ नाज़रीन, एक बहुत बड़ी कामयाबी जो है वो अमेरिकी सदर को मिली है कि इसमें चाहे नाज़रीन अगर अमेरिका चाहे ना तो कौन सा काम नहीं हो सकता। ये जो फ़लस्तीन का मामला है ये हल हो सकता है, लेकिन अभी इसको थोड़ा सा इनको लटकाने और इसको मज़ीद जो है वो इन्होंने लटकाना है। लेकिन इसको भी हल करने का अगर एक बड़ा तारीखी मौका अमरीकी सदर के पास मौजूद है कि वो एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत जो है वो कायम कर देते हैं, तो ये मेरे ख्याल में यूँ कह लीजिए कि ये एक आखिरी स्टेप होगा। तो उसके बाद जो है वो एक मुकम्मल तौर पे अब यूँ समझ लीजिए कि जो उनकी ख्वाहिश है नोबेल पीस प्राइज़ की वो उन्हें मिल सकता है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि
پاکستان جو ہے اس نے بھی کہا جی کہ ان کو نوبل پیس پرائز ملنا چاہیے. رشیا کی جو پریزیڈنٹ ہے انہوں نے کہا جی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو پیس پرائز نہ دے کے بڑی زیادتی کی گئی ہے. یعنی دوسرے لفظوں میں ان کی وہ دکھتی رگ کے اوپر ہاتھ رکھا گیا. تو اب امریکی صدر نے یہ جو بڑی بڑی جنگیں ہیں ان کو تو رکوایا ہے، اور دوسری جانب امریکہ جو ہے اس نے اپنے بھی مسز جو ہے وہ ان کو کرنا شروع کر دیا، کیونکہ انہیں اندازہ کہ اگر امریکہ کسی بڑی جنگ میں براہ راست کودا، کسی بڑی جنگ کے اندر انوالو ہو گیا. آپ دیکھیں جس طرح سے امریکہ نے اپنے آپ کو نکالا ہے کہ اس نے ایران سے بھی کہا کہ ٹھیک ہے ہم نے حملے کرنے ہیں، اور حملے ہم نے کر دیا، اور اس کے بعد اس نے کہا جی ٹھیک ہے ہمارے بھی اڈے کے اوپر حملے کر لو، اور حملے ہو گئے، اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ اب ہم مزید اٹیک نہیں کریں گے. تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ امریکہ اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے اس میں اپنے آپ کو جنگوں سے بچاتا پھر رہا ہے. اور دوسری جانب جو امریکہ ہے اس کو اندازہ ہو چکا ہے کہ جو کچھ انہوں نے عالمی اجارہ داری کے لیے پیسے خرچ کرنے شروع کر رکھے تھے، یا پھر انہوں نے یہ جنگوں میں اسلحہ اور گولہ بارود بیچنا شروع کر رکھا تھا، اب معاملات بہت اور طرح سے ہو گئے. کیونکہ چائنا جو ہے اس نے آپ یوں کہہ لیجئے کہ مکمل طور پہ پوری دنیا کی اکانومی کو کنٹرول کر لیا ہے، اور بڑی خاموشی کے ساتھ. امریکہ تو ایک ملک میں جنگ لگواتا ہے اور وہاں پہ اسلحہ بیچتا ہے، اس نے ٹریڈ کے ذریعے پوری ورلڈ جو ہے اس کو اپنی مٹھی میں کر لیا، ایون کہ امریکہ کی مارکیٹ کو بھی. اور ایسی ایسی چیزوں کے اوپر اس نے کنٹرول حاصل کر لیا کہ جو چائنا ہے اس میں بلا شرکت غیر جو ہے وہ ایسا مطلب اجارہ داری اس میں اس نے بنائی ہوئی ہے کہ دنیا جو ہے اس کو جان کے لالے پڑ جائیں اگر چائنا جو ہے وہ اپنی سپلائی بند کر دے. جس طرح سے انہوں نے ریئر ارتھ منرلز جو ہیں وہ امریکہ کے لیے بند کرنے کا اعلان کیا، تو ساتھ ہی امریکہ جو ہے وہ دھڑم سے نیچے آ گرا، اور پھر ان کو ہاتھ پاؤں پڑے جی کہ بھاگیں اور اپنے جو ہے معاملات کو سیدھا کریں. اب ناظرین آپ کو ایک اور جو اہم ترین چیز ہے وہ آپ کے ساتھ ہم شیئر کرتے ہیں کہ امریکہ نے چائنا کے خلاف جو ایک اتحاد بنایا ہوا تھا، کوڈ اتحاد، جس میں آسٹریلیا تھا، جاپان تھا، امریکہ تھا اور انڈیا تھا. اب انڈیا کو تو انہوں نے آزما کے دیکھ لیا ہے کہ جی انڈیا جو ہے وہ کسی کھاتے کا نہیں ہے، وہ تو ان کو بڑا انہوں نے فیڈ کیا ان کو پاکستان اور اس چائنا کے خلاف کھڑا ہونے کے لیے. تو پاکستان کے سامنے نہیں کھڑا ہو سکا، چائنا تو بڑی دور کی بات ہے. تو اب جو ہے ناظرین یہ جو سمٹ 2025 میں ہونا تھا یہ کینسل کر دیا گیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کوڈ اتحاد ختم ہو گیا ہے، اور امریکہ نے چائنا کے ساتھ جو ہے اب دوستانہ طریقے سے چلنے کا فیصلہ کیا کہ ان کے ساتھ چلنا ہے تو ان کی دشمنی میں نہیں بلکہ ان کو ساتھ لے کے چلیں، اور جو ہماری کمزوریاں ان کے اوپر اوور کم کرنے کے لیے ہم اپنے اپنے جو ڈومین ہے اس کے اندر رہتے ہوئے کام کریں. ادروائز یہ دنیا بڑی تباہی سے دوچار ہوگی، اور امریکہ سب سے پہلے ہوگا، کیونکہ امریکہ کی سپر پاور ختم ہوگی تو ہی آگے جو ہے وہ چائنا سپر پاور بنے گا. اور چائنا اس کے لیے کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار ہے. ٹیکنالوجی کے میدان میں دیکھیں، ہر میدان میں چائنا جو ہے کوئی میزائل مارے بغیر، کوئی بھی اٹیک کیے بغیر، ہر چیز جو ہے وہ ان کی تباہ و برباد کیے جا رہا ہے. تو اس میں اب امریکہ کے جو تھنک ٹینک ہیں انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ جب اقتدار میں ہیں تو اس سے پہلے یہ چیزیں ہو چکی تھی کہ جنگوں کو ختم کرواؤ، اب اسلحہ بیچ کے تم جو ہے وہ سارے معاملات نہیں چلا سکتے، اب تمہیں جو ہے وہ اپنے آپ کو بالکل رشیا اور چائنا کی طرز پر جو ہے وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہوگا، ادروائز امریکہ جو ہے اس کی سپر پاور ختم ہو جائے گی. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.